गुड्डू ने अपनी गाय का कुछ दूध निकालने के बाद उसके बछड़े को दूध पीने के लिए गाय के पास छोड़ दिया। ये देखकर उसकी बीवी रिमला चिल्लाते हुए आ गई। ये तुमने क्या कर दिया? सारा दूध बछड़े को ही पिला दोगे? हमारे लिए बस थोड़ा सा दूध। अरे उसे अपनी माँ का दूध पी लेने दे, दूध पिएगा तभी तो तगड़ा होगा। अब मेरा तुमसे झगड़ा होगा, बड़े आए बछड़े को दूध पिलाने वाले। अरे रिमला, देखा नहीं पड़ोसी का बच्चा दूध ना पीने की वजह से मर गया। ये भी मर जाए तो हमें क्या, इसके हिस्से का दूध हमारे हिस्से में आ जाएगा। गुड्डू अपनी बीवी के लालच को जानता था। वो बछड़े को भी उसका हक देना चाहता था। बछड़े का नाम भूरा रख दिया गया। गुड्डू और रिमला का एक छोटा सा बेटा भी था जिसका नाम चिंटू था। उसके लिए गाय का दूध हर वक्त दस्तयाब रहता था। गुड्डू अपने बच्चे की तरह बछड़े को भी बहुत मानता था और उसे हमेशा तंदुरुस्त देखना चाहता था, इसलिए उसका ज्यादा ध्यान रखता था। उसके मुकाबले रिमला हमेशा बछड़े भूरा से नफरत करती थी। गुड्डू की देखभाल में आहिस्ता आहिस्ता बछड़ा भूरा बड़ा होकर बैल बन गया, खेती के काम भी करने लगा। चिंटू कुछ बड़ा हो गया था। रिमला हमेशा चिंटू को भूरा के पास जाने से रोकती थी। एक बार रिमला का बेटा तालाब के पास गया और पानी में उतर गया। वो अचानक से डूबने लगा। भूरा ने जब देखा तो रस्सी तोड़कर चिंटू को बचाने के लिए दौड़ पड़ा। उसने पानी के अंदर से सींग के सहारे चिंटू को किनारे पर निकाल लिया। उसी वक्त रिमला दौड़कर आ गई। वो बच्चे को लेकर भूरा पर गुस्सा निकालने लगी। वो जालिम बैल मेरे बच्चे को पानी में डुबोकर मारना चाहता है। ये तो अच्छा हुआ कि मैं वक्त पर पहुंच गई, वरना न जाने क्या होता। देखो देखो, रस्सी तोड़कर भाग आया है। रिमला, ऐसा नहीं है। हमारा भूरा चिंटू को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तुम्हें गलत फहमी हुई है। मुझे कोई गलत फहमी नहीं हुई जी, मैंने अपनी आंखों से देखा है। ये भूरा अपने सींगों से मेरे चिंटू को डुबोना चाहता था। उसे जल्दी से भेज दो, अगर ऐसा ना हुआ तो मैं मैके चले जाऊंगी और कभी वापस नहीं आऊंगी। हाँ। गुड्डू को बड़ा दुख हुआ। वो जानता था कि रिमला समझाने से भी नहीं मानेगी। किसी भी तरह उसके दिल से भूरा के लिए गुस्सा कम नहीं होगा। उसने रिमला को यकीन दिलाया कि जल्द ही भूरा को बेच दिया जाएगा। कुछ दिन गुजर गए। एक दिन तेज आंधी चली और उसी वक्त एक बड़े दरख्त की डाली टूटी और नीचे आने लगी। वो डाली वहीं गिरने वाली थी जहाँ पर गुड्डू लेटा हुआ था। भूरा ने दौड़ लगाई और ऐन वक्त पर गिरती हुई डाल को अपने सींगों से हटा लिया और गुड्डू को बचा लिया। वाह रे मेरे भूरा शेर, आज तूने मेरी जान बचाई। तू सचमुच एक फरिश्ता है। तुझे बेचने का दिल नहीं करता। काश रिमला तुझे समझ पाती। वक्त बीतता गया। एक दिन रिमला घर के पास जंगल में गई थी और उसे वहाँ एक सांप ने जकड़ लिया। वो मदद के लिए चिल्लाने लगी, बचाओ बचाओ। रिमला की आवाज भूरा के कानों में पहुंची तो वो चौकन्ना हो गया। उसने दौड़ लगा दी। अपनी मालकिन को सांप की लपेट में जकड़ा देखकर वो सांप के ऊपर टूट पड़ा। उसने अपने सींग से सांप को हटाया। सांप उसे डराने लगा, लेकिन भूरा कहाँ डरने वाला था। वह बीच बीच में सांप को जख्मी कर रहा था। रिमला भूरा की इस हिम्मत को देखकर हैरान हो गई। उसे समझने में देर न लगी कि जिस भूरा को वो हमेशा नफरत करती आई थी वो तो सबसे बड़ा रखवाला निकला। देखते ही देखते भूरा ने अपनी मालकिन को सांप से आज़ाद कर दिया और सांप का काम भी तमाम कर दिया। रिमला ने राहत की सांस ली। उसी वक्त एक बुजुर्ग आ गए। इस भूरा ने ही एक दिन तुम्हारे चिंटू को डुबोने से बचाया था, सींग के सहारे किनारे पर लाया था। इसके बाद तुम्हारे शोहर को भी डाल से बचाया और आज तुम्हें सांप से। रिमला को चिंटू के तालाब वाला हादसा याद आ गया। वो अपनी गलत फहमी पर पछताने लगी और उसने प्यार से भूरा को पूरे खानदान की हिफाजत के लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। भूरा, तुम सचमुच एक फरिश्ता बनकर हमारे खानदान में आए हो। तुम्हारी वफादारी सचमुच बेमिसाल है। हम तुम्हारा एहसान जिंदगी भर नहीं भूल सकते। मुझे माफ कर दो। भूरा बड़े ही प्यार से खामोशी के साथ खड़ा खुश हो रहा था।
آج اس کے لیے بڑی خوشی کا دن تھا، کیونکہ آج اس نے اپنی وفاداری کا ثبوت دے کر اپنی مالکن کا بھروسہ جیت لیا تھا۔ شیر اور بلی۔ بہت دنوں پرانی بات ہے، ایک گھنے جنگل میں ایک شیر ایک گپا میں رہتا تھا۔ ہر روز وہ شکار کرنے کے لیے جنگل میں جاتا اور واپس گپا میں آ کر آرام کیا کرتا تھا۔ ایک دن کہیں سے ایک چوہا اس گپا میں آ گیا۔ وہ بل بنا کر رہنے لگا۔ جب بھی شیر آرام کر رہا ہوتا، چوہا بل سے نکلتا اور شیر کے بالوں کو کتر جاتا۔ جاگنے کے بعد شیر کی جب اپنے کترے ہوئے بالوں پر نظر جاتی تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو جاتا۔ بہادر ہونے کے باوجود بھی وہ چوہے جیسے چھوٹے جانور کا کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ جب بھی وہ اسے پکڑنے کی کوشش کرتا، وہ جلدی سے اپنی بل میں گھس جاتا اور شیر غصے سے دانت پیستا رہ جاتا۔ ایک دن شیر نے سوچا، ایک چھوٹی سی جانور پر اپنی طاقت ضائع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسے پکڑنے کے لیے اس کے جیسا ہی کوئی جانور لانا پڑے گا۔ چوہے کی سب سے بڑی دشمن تو بلی ہی ہے۔ میں ابھی جا کر اسے یہاں لاتا ہوں۔ وہ گاؤں جا کر بہلا پھسلا کر ایک بلی لے آیا۔ ہر روز شیر بلی کے لیے تازہ مچھلیاں لایا کرتا تھا اور بڑے پیار سے اسے کھلاتا۔ بدلے میں بلی شیر کے آرام کے وقت چوہے کا خیال رکھتی۔ بلی کے رہتے ہوئے چوہا ڈر کے مارے بل میں گھسا رہتا۔ شیر اب بے فکر ہو کر سونے لگا۔ بلی روز تازہ مچھلیاں کھا کر موٹی ہونے لگی۔ ادھر چوہا بل میں گھسا گھسا کمزور ہو گیا تھا۔ شیر کے بال ہی اس کی خوراک تھے۔ آخر کب تک وہ بھوکا پیاسا بل میں پڑا۔ ایک دن وہ اپنی بل سے نکل ہی آیا۔ شیر اس وقت سویا ہوا تھا۔ اب بلی پاس ہی بیٹھ کر مچھلیاں کھا رہی تھی۔ چوہا بلی کو چکما دے کر شیر کے پاس جانے کی کوشش کرنے لگا، پر بلی بہت چالاک تھی۔ اس نے ہوشیاری سے اپنے پنجے میں چوہے کو دبوچ لیا اور مار کر کھا گئی۔ بلی خوش تھی۔ وہ سوچنے لگی، میں نے اپنے مالک کی پریشانی ہمیشہ کے لیے ختم کر دی۔ اب شیر مجھے بڑا انعام دے گا۔ اسے یقین تھا کہ خوش ہو کر شیر اسے مزیدار مچھلیاں لا کر دے گا۔ شیر کے جاگنے پر بلی نے اسے چوہے کو مار ڈالنے کی بات بتا دی۔ بلی بولی، مہاراج، آپ کی نیند میں خلل کرنے والا اب ہمیشہ کے لیے مر چکا ہے۔ شیر کی پریشانی کی وجہ اب ختم ہو چکی تھی۔ وہ بڑا خوش ہوا، پر اب بلی اس کے کسی کام کی نہیں رہی تھی۔ شیر نے سوچا، ارے واہ، یہ تو بہت اچھا ہوا کہ چوہا مر گیا۔ اب میں روز آرام سے اپنی نیند پوری کروں گا۔ پر اب چوہا ہی نہیں تو اس بلی کا کیا کام؟ شیر نے بلی کو کھانا دینا بند کر دیا۔ کھانے کے بغیر بلی بہت کمزور ہو گئی تھی۔ اسے سمجھ میں آ گیا تھا کہ چوہے کو مار کر اس نے اپنی اہمیت کھو دی ہے، اس لیے شیر اسے نظر انداز کرنے لگا۔ آخر کار بلی گھپا چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیشہ اپنی جگہ بنائے رکھیں۔ Thanks for watching. Please subscribe to our channel.